हाय एवरीवन, वेलकम टू मेडिकल एटीज। आज हम रिप्रोडक्शन के मोस्ट इम्पॉर्टेंट एमडी-कैट और नम्स के मोस्ट इम्पॉर्टेंट रिपीटेड एमसीक्यूज या मोस्ट इम्पॉर्टेंट रिपीटेड टेक्स्ट बुक लाइंस को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मोस्ट रिपीटेड लाइंस ऑफ रिप्रोडक्शन। सबसे पहले जो हमारे पास मोस्ट रिपीटेड एमडी-कैट और नम्स की एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो हमारे पास एमसीक्यूज है वो है हमारे पास इन सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स रिपीटेड डिवीजन बाय द सेल्स ऑफ जर्मिनल एपिथेलियम प्रोड्यूस स्पर्मेटोगोनिया। जर्मिनल एपिथेलियम की सेल्स की डिवीजन की वजह से जो प्रोड्यूस होते हैं वो हमारे पास है स्पर्मेटोगोनिया सेल्स हमारे पास प्रोड्यूस होते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यूज है हमारे पास मोस्ट इम्पोर्टेंट रिपीटेड बुक लाइन या एमसीक्यूज है हमारे पास स्पर्म फॉर्म्ड फ्रॉम स्पर्मेटिड्स थ्रू डिफरेंशिएशन के प्रोसेस। डिफरेंट जो स्पर्मेटिड्स होते हैं वो डायरेक्ट डिफरेंशिएट होते हैं स्पर्म्स के अंदर। ये भी एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट हमारे पास रिपीटेड एमसीक्यूज है। इसी वजह से मैंने डिफरेंशिएशन को हाईलाइट किया है क्योंकि यही हमारा ऑप्शंस में दिया होता है कि हमारे पास जो इंफॉर्मेशन गिवन होती है वो ऐसे होती है कि स्पर्म फॉर्म्ड फ्रॉम स्पर्मेटिड थ्रू, तो क्वेश्चन मार्क दिया होता है और नीचे ऑप्शंस दिए होते हैं, तो उनमें हमारा एक ऑप्शन होता है डिफरेंशिएशन का या डिफरेंशिएट का, तो हमारा राइट आंसर होता है डिफरेंशिएशन या डिफरेंशिएट। नेक्स्ट एमसीक्यूज जो हमारे पास है वो हमारे पास पूछा गया होता है कि स्पर्म के इजैकुलेशन का बेस्ट राउट क्या होता है। बेस्ट रूट पूछा होता है स्पर्म के इजैकुलेशन का, तो सबसे पहले हमारे पास टेस्टिस, देन टेस्टिस से स्पर्म जाएंगे एपिडिडिमस के पास, एपिडिडिमस से स्पर्म जाएंगे वेज डेफरन के पास, वेज डेफरन से यूरिनोजेनिटल डक्ट जिसको यूरेथ्रा भी कहते हैं, यूरिनोजेनिटल डक्ट या यूरेथ्रा से आगे जाएंगे पीनस से एंड देन इजैकुलेट हो जाएंगे। ये हमारे पास है एक मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है कि स्पर्म का इजैकुलेशन राउट क्या होता है, तो मैंने इसी वजह से इसको ग्रीन मार्क किए हुए हैं राउट को कि किस तरह टेस्टिस से एपिडिडिमस, एपिडिडिमस से वेज डेफरन एंड देन वेज डेफरन से यूरिनोजेनिटल डक्ट एंड यूरिनोजेनिटल डक्ट से पीनस। नेक्स्ट जो हमारे पास मोस्ट इम्पोर्टेंट एक पास्ट पेपर का ही रिपीटेड एमसीक्यूज है कि मेन डक्ट ऑफ मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को क्या कहते हैं, तो मेन डक्ट ऑफ मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को वेज डेफरन कहते हैं। ये ही मोस्ट इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज हमारे पास एफएमडीसी में भी कई मरतबा पूछा गया है, यूएचएस में भी एंड नम्स के पेपर में भी मोस्ट इम्पोर्टेंट ये एमसीक्यूज कई मरतबा रिपीट कर दिया गया है। नेक्स्ट एमसीक्यूज देखें तो हमारे पास है कि हाईली कॉन्वोल्यूटेड डक्ट किसको कहते हैं, तो एपिडिडिमस को हाईली कॉन्वोल्यूटेड डक्ट कहते हैं। इसमें ये मैच्योरेशन भी इसमें होती है और स्टोर एंड ट्रांसपोर्ट का भी काम एपिडिडिमस करवा रहा होता है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में। हाईली कॉन्वोल्यूटेड डक्ट एपिडिडिमस। नेक्स्ट जो हमारे पास मोस्ट इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज है कि सर्टोलाइज सेल्स का क्या रोल होता है, तो सर्टोलाइज सेल जो हमारे पास होते हैं ये न्यूट्रिटिव रोल प्ले कर रहे होते हैं, स्पर्म को नॉरिशमेंट ये दे रहे होते हैं, लिक्विड मीडियम प्रोवाइड कर रहे होते हैं, प्रोटेक्शन भी सर्टोलाइज सेल्स ही प्रोवाइड कर रहे होते हैं। इसी वजह से इनको ये हम कहते हैं कि ये न्यूट्रिटिव रोल प्ले कर रहे होते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यूज की बात करें तो हमारे पास स्पर्म का प्रोडक्शन का एक मोस्ट अप्रोप्रिएट इन्होंने टेम्परेचर पूछा हुआ है, ये हमारे पास पीटीबी में गिवन नहीं है। ये हमारे पास एक फेडरल की टेक्स्ट बुक लाइन है कि स्पर्म प्रोडक्शन एट टेम्परेचर 35 डिग्री सेल्सियस, 35 डिग्री सेल्सियस पर जो हमारा बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री से उसके 2% लेस देन हमारे स्पर्म का जो प्रोडक्शन रेट होता है वो होता है, जैसे 37 हमारी बॉडी का एक टेम्परेचर होता है कि हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर वो 37 डिग्री सेल्सियस पर मेंटेन होता है, तो उससे 2 दर्जे हम नीचे आए तो 35 डिग्री सेल्सियस पर हमारे पास स्पर्म की प्रोडक्शन हो रही होती है। इसी वजह से हमारे जो गुनेट्स एंड टेस्टिस वो हमारी बॉडी के आउटसाइड होते हैं जो हमारे स्पर्म प्रोडक्शन के लिए बेस्ट है। अल्लाह ताला ने उसको इसी वजह से बाहर रखा है कि वो स्पर्म प्रोडक्शन के मेंटेन करें, 35 डिग्री सेल्सियस को मेंटेन करें। नेक्स्ट एमसीक्यूज है हमारे पास कि जो हमारे पास स्पर्मेटिड्स हैं और स्पर्म सेल्स हैं ये हैप्लॉइड हैं या डिप्लॉइड हैं, तो जो हमारे पास स्पर्मेटिड्स हैं और जो स्पर्म्स हैं ये दोनों ही हमारे पास हैप्लॉइड्स होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं।
نیکسٹ ایم سی کیوز ہے ہمارے پاس موسٹ امپورٹنٹ، جو ہماری ٹیکسٹ بک کی ہی موسٹ امپورٹنٹ لائن ہے، جس کو کئی مرتبہ بچے اگنور بھی کر دیتے ہیں کہ یہ نہیں آ سکتی، لیکن جب بھی پیپر میں آ جاتی تو وہ حیران رہ جاتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ کہاں سے آئی ہے. تو دیکھ لیتے ہیں وہ کون سی لائن ہے کہ انٹرسٹیشل سیلز کہاں پہ پریزنٹ ہوتی ہیں. یہ بٹوین دا سیمنیفیرس ٹیبیولز پریزنٹ ہوتی ہیں، بٹوین سیمنیفیرس کے درمیان میں ہمارے پاس انٹرسٹیشل سیلز پریزنٹ ہوتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ایک موسٹ امپورٹنٹ جو ہمارے پاس ہماری ایک ٹیکسٹ بک کی لائن ہے یا موسٹ امپورٹنٹ ریپیٹڈ ایم سی کیوز آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ جو سپرم پروڈکشن ہوتی ہے یہ کنٹینیوس پروسیس ہوتا ہے. پیوبرٹی سے لے کر ڈیتھ کے ٹائم تک سپرم جو ہوتا ہے میل میں یہ پروڈیوس ہوتا رہتا ہے. سپرم پروڈکشن از اے کنٹینیوس پروسیس، یہ نہ رکنے والا عمل ہے. یہ پیوبرٹی ٹو ٹل ڈیتھ تک یہ چلتا رہتا ہے سپرم پروڈکشن، اسی وجہ سے اس کو کنٹینیوس پروسیس کہا گیا ہے. نیکسٹ ایم سی کیوز ہمارے پاس فیمیل، پیچھے ہم نے بات کی میل ریپروڈکٹیو سسٹم کی موسٹ امپورٹنٹ ریپیٹڈ ایم سی کیوز. نیکسٹ بات کر لیتے ہیں کہ فیمیل ریپروڈکٹیو سسٹم کے ریپیٹڈ ایم سی کیوز کون سے ہیں. سب سے پہلا ہی موسٹ امپورٹنٹ ایم سی کیوز ہے کہ جرم سیلز ان دا اووری پروڈیوس مینی اوگونیا. یہاں پہ انہوں نے مینی کا ورڈ کیا ہوا ہے کہ یہ مینی ہی کی ورڈ ہے ہمارے پاس. نیچے آپشن میں فیو سم ایسے کر کے آپشنز یہ ہو سکتے ہیں، لیکن مینی از موسٹ اپروپریٹ ہمارے پاس ایک آنسر ہے کہ جرم سیلز ان دا اووری پروڈیوس مینی اوگونیا. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے ہمارے پاس کہ جو سیکنڈ میوٹک ڈویژن ان اوسائٹ پروسیڈس ایز فار ایز میٹافیز، کہ جو سیکنڈ میوٹک ڈویژن ہے اوسائٹ کی وہ ایسے ہی پروسیڈ کر رہا ہوتا ہے جیسے کہ میٹافیز. تو ہمارے پاس رائٹ آنسر میٹافیز ہے. وہاں پہ آپشن میں ٹیلو فیز ہمارے پاس آپشنز میں دیے ہو سکتے ہیں، تو لیکن ہمیں موسٹ اپروپریٹ یعنی کہ میٹافیز کو چوز کرنا ہے. اسی وجہ سے میں نے جن کو ریڈ ہائی لائٹس کیا ہوا ہے وہی ہمارا موسٹ آف دا ٹائم ہمارا آنسر ہوتا ہے جب پیپر میں آ جاتا ہوتا ہے، اسی وجہ سے میں نے ریڈ ہائی لائٹ کیا ہوا ہے. نیکسٹ ایم سی کیوز دیکھ رہے ہیں کہ جو ہماری یوٹرس ہے، یوٹرس فیمیل ریپروڈکٹیو سسٹم میں یوٹرس ہیز 3 پورشنز، اور وہ پورشنز کون سے ہیں؟ وہ ہمارے پاس ہے فنڈس، باڈی اینڈ سروکس. یوٹرس کے 3 پورشنز ہے. اس طرح سے بھی ایم سی کیوز آ سکتا ہے، اور دین ہمارے پاس اس طرح سے بھی ایم سی کیوز آ سکتا ہے کہ یوٹرس کے جو پورشنز ان کے نیم دے کر اینڈ پہ آل آف دیز کا بھی آپشن دیا جا سکتا ہے، جیسے کہ یوٹرس ہیز فنڈس، باڈی، سروکس اینڈ دین ڈی پر ڈیلٹا پہ دیا ہو سکتا ہے آل آف دیز، تو ہمیں آل آف دیز پر کریکٹ کرنا ہے. اگر ہمارے پاس اس طرح سے پوچھا ہو کہ یوٹرس ہیز ہاؤ مینی پورشنز 2 1 3، تو ہمارے پاس 3 از رائٹ آپشن ہمارے پاس ہوگا. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے ہمارے پاس کہ جو فیلوپین ٹیوب ہے ہمارے پاس اوپن ہوتی ہے انٹو دا وومب. فیلوپین ٹیوب کو کہتے ہیں ہم یوٹرائن ٹیوب کہتے ہیں، اینڈ دین اوپن انٹو دا وومب، وومب کو ہم یوٹرس کہتے ہیں. آپ کو اس طرح کے نیم آنے چاہیے کیونکہ سم ٹائم پیپر میں یہی کنفیوژن کریٹ کر دیتا ہے کہ وومب کس کو کہتے ہیں، وومب اووری کو کہتے ہیں یا یوٹرس کو کہتے ہیں. وومب یوٹرس کو کہتے ہیں اور فیلوپین ٹیوب کو یوٹرائن ٹیوب کہتے ہیں. اس طرح سے پیپر میں ایم سی کیوز آ سکتا ہے کہ یوٹرائن ٹیوب اوپن انٹو دا یوٹرس، لیکن میں نے آپ کی سہولت کے لیے یہاں پہ لکھا ہے کہ فیلوپین ٹیوب اوپن انٹو دا وومب، تاکہ آپ کو کنفیوژن نہ رہے اور آپ کا جو کانسیپٹ ہے وہ کلیئر ہو جائے. دین نیکسٹ ایم سی کیوز کی بات کر رہے ہیں کہ جو فرٹیلائزڈ اووم ہے اس کو کیا کہتے ہیں. فرٹیلائزڈ اووم مین سپرم سے جب اووا کی جب ہمارے پاس ایگ کی جو فرٹیلائزیشن ہوگی تو جو ہمارے پاس اووم بنے گا فرٹیلائزڈ اووم ہم اس کو کہتے ہیں. اس کو ایک اور نیم بھی ہم دیتے ہیں، وہ کیا نیم ہے؟ اس کو زائگوٹ کہتے ہیں. جیسے کہ یہ ایم سی کیوز بھی آ سکتا ہے پیپر میں ایسا کہ فرٹیلائزڈ اووم انٹر دا یوٹرس ویئر اٹ از امپلانٹیڈ، کہ یہ ہمارے پاس جو فرٹیلائزڈ اووم ہے یہ یا زائگوٹ یوٹرس میں انٹر ہوتا ہے، وہاں پہ یہ امپلانٹ ہو جاتا ہے. تو اس طرح سے اووم کا ورڈ نہ بھی دیا ہو تو زائگوٹ کا آپشن بھی دے کر تو ہمارے پاس یہ پوچھا جا سکتا ہے، دین زائگوٹ از رائٹ ہوگا ہمارا. یہ میں نے آپ کی کنفیوژن کو دور کرنے کے لیے یہ ایم سی کیوز اس میں ایڈ کیا ہے کہ فرٹیلائزڈ اووم از آلسو ناؤن ایز زائگوٹ. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے ہمارے پاس کہ جو وومب ہے، وومب کو یوٹرس بھی کہتے ہیں، اوپن انٹو وجائنا، وجائنا کو برتھ کینال بھی کہتے ہیں.
थ्रू सर्विक्स। तो ये आंसर हमारा ये एमसीक्यू इस तरह से आ सकता है कि जो वूम्ब है या यूट्रस ओपन इनटू वजाइना थ्रू सर्विक्स। तो सर्विक्स जो हमारा है, हमारा यही आंसर होता है कि जो यूट्रस ओपन इनटू वजाइना थ्रू सर्विक्स, यूट्रस वजाइना में ओपन होती है सर्विक्स के थ्रू। देन नेक्स्ट एमसीक्यूज है हमारे पास कि जो जैसे कि हमने पीछे बात की कि जो हमारे पास स्पर्मेटिड्स हैं और स्पर्म सेल्स हैं, ये हमारे पास हैप्लॉइड होते हैं। ऐसे ही हमारे पास फीमेल में एग सेल जो होते हैं ये हैप्लॉइड होते हैं। फीमेल में एग सेल्स और जो पोलर बॉडीज कहते हैं, सेकेंडरी oocyte के साथ पोलर बॉडी जो होती है वो हमारे पास हैप्लॉइड होते हैं। और जो एग सेल होता है, मैंने आपकी कंफ्यूजन ना क्रिएट हो इसी वजह से मैंने यहाँ पे ऑप्शन में जस्ट एग सेल लिखा है कि यही एमसीक्यूज में रिपीट हुआ था कि एग सेल हमारे पास हैप्लॉइड है या डिप्लॉइड है। तो हमारे पास एग सेल हमारे पास हैप्लॉइड होता है। देन नेक्स्ट एमसीक्यूज है हमारे पास कि जो हमारे पास जैसे कि हमने पीछे मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में बात की कि जो स्पर्म प्रोडक्शन होता है ये कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है। इसी तरह फीमेल में जो एग प्रोडक्शन होती है वो साइक्लिक एक्टिविटी है। साइक्लिक एक्टिविटी हर मंथ हो रही होती है, ओव्यूलेशन हो रही होती है। तो ये हमारे पास इन फीमेल प्रोडक्शन ऑफ एग इज द साइक्लिक एक्टिविटी। मेल में ये कॉन्टिन्यूस हो रही होती है और जो फीमेल में है ये साइक्लिक एक्टिविटी मंथ टू मंथ हो रही होती है। और जो मेल में है ये हर दिन ही हो रही होती है। कि जैसे कि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट में ऐड करता जाऊं कि जो हेल्दी मेल है वो हर दिन 400 मिलियन स्पर्म्स प्रोड्यूस कर रहा होगा अपने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम गुनेट्स के अंदर। नेक्स्ट एमसीक्यूज की बात करते जाएं कि जो फर्स्ट मेंस्ट्रुएशन होती है फीमेल के अंदर उसको क्या कहते हैं, तो उसको मेनार्की कहते हैं। मेनार्की कहते हैं कि जो फर्स्ट मेंस्ट्रुएशन जो प्यूबर्टी के टाइम पर फीमेल के अंदर हो रही होती है उसको हम कहते हैं मेनार्की। ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फेडरल की ये टेक्स्ट बुक लाइन है, पीटीबी में ये कहीं भी नहीं इसका जिक्र किया गया। देन आगे बात कर लें कि जो ओव्यूलेशन है, ओव्यूलेशन हर महीने और एक एग का डिस्चार्ज हो जाना उसको ओव्यूलेशन कहते हैं। ओव्यूलेशन हमारे पास एलएच ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन वो हम आगे जाके डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी के यहाँ पे पूछा हुआ है कि ओव्यूलेशन कितना टाइम लेता है। तो ओव्यूलेशन टेक्स लेस देन 5 मिनट्स। तो मैंने 5 को जो हाईलाइट किया हुआ है, रेड मार्क किया हुआ है, तो 5 ही हमारा आंसर होता है। तो ओव्यूलेशन टेक्स लेस देन 5 मिनट्स ये लेगा होता है ओव्यूलेशन। नेक्स्ट एमसीक्यूज है हमारे पास, अभी मैंने बात की कि जो ओव्यूलेशन है वो एलएच को आता है, वही बात हम आगे अब करने लगे हैं कि जो डिक्रीज जो अब डिक्रीज हो जाएगी एफएसएच यानी कि फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन के डिक्रीज होने की वजह से और एस्ट्रोजन लेवल इंक्रीज हमारे फीमेल के अंदर हो जाएगा। एस्ट्रोजन लेवल इंक्रीज हो जाएगा तो पिट्यूटरी ग्लैंड जो सिक्रेट करेगा, पीजी मीन्स पिट्यूटरी ग्लैंड मैंने लिखा हुआ है, पीजी मीन्स टू सिक्रेट एलएच, एलएच यानी कि ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन करवाएगा, इंड्यूस ओव्यूलेशन करवाएगा। फिर से एक मतलब इसको डिस्कस कर लें कि जैसे डिक्रीज ऑफ एफएसएच हुआ एंड इंक्रीज ऑफ एस्ट्रोजन हुआ तो जो पिट्यूटरी ग्लैंड के पास सिग्नल जाएगा कि सिक्रेट करो कि एलएच सिक्रेट करो, एलएच सिक्रेट होगा तो ओव्यूलेशन करवाएगा, ओव्यूलेशन कराएगा तो एग डिस्चार्ज होगा, एग डिस्चार्ज करेगा तो हमारे पास देन कॉर्पस ल्यूटियम, कॉर्पस ल्यूटियम से प्रोजेस्टेरोन एंड देन प्रेगनेंसी मेंटेन होगी। अगर प्रेगनेंसी मेंटेन नहीं होती तो वही डिजेनरेशन प्रोसेस होगा, मेंस्ट्रुएशन एंड देन सेल डेब्रिस वगैरह डिस्चार्ज हो जाएंगे। देन नेक्स्ट एमसीक्यूज की बात करते जाए, मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, रिपीटेड एमसीक्यूज के जो हमारे पास मेंस्ट्रुएशन का प्रोसेस होता है यानी कि सेल डेब्रिस एंड जो ब्लड हो रहा होता है वो डिस्चार्ज हो रहा होता है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से, तो वो कितना टाइम ले रहा होता है। इट इज़ यूजुअली लास्ट टू अबाउट 3 to 7 डेज ये ले रहा होता है मेंस्ट्रुएशन में। ये वेरी करता है, फीमेल टू फीमेल वेरी कर रहा होता है, 3 डेज भी 5 डेज भी हो रहा था। लेकिन यहाँ पे एक तमाम औरतों को, इंडिविजुअल्स को देखा गया कि उनमें कितना होता है, तो जिनमें 3 to 7 ही मेनली हर औरत में हो रहा होता है। देन नेक्स्ट एमसीक्यूज की बात कर रहे हैं कि एंड और कंप्लीट स्टॉपेज ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल को क्या कहते हैं। सिजेशन भी इसको कहते हैं, सीज हो जाना मेंस्ट्रुअल साइकिल का, मेंसेस का, उसको हम मेनोपॉज कह रहे होते हैं। एंड और कंप्लीट स्टॉपेज ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल नाउन एज मेनोपॉज, ये 50 या मिड ऑफ 40 में जाकर मेनोपॉज स्टार्ट हो जाता है इन फीमेल्स।
نیکسٹ ایم سی کیوز کی بات کر رہے ہیں کہ اوجینیسس، یہ ایک موسٹ امپورٹنٹ، آپ اس کو ایم سی کیوز کہہ سکتے ہیں کہ اگر یہ پیپر میں آ جائے تو موسٹ آف دا بچے اس کا غلط آنسر لگائیں گے، لیکن میں نے آپ کا بھائی ہونے کی وجہ سے میں نے آپ کو اس کی کنفیوژن کریٹ ہونے نہیں دینی انشاءاللہ. اس وجہ سے میں نے آپ کا یہ لائن ایڈ کر دی کہ اوجینیسس جو ہو رہا ہوتا ہے یہ اکر ان گریفین فولیکل. ہم فیمیل ریپروڈکٹیو سسٹم میں جب فولیکل میچور ہوتا ہے اس کو ہم گریفین فولیکل کہتے ہیں، اور اسی گریفین فولیکل کے اندر اوجینیسس اکر ہو جاتی ہے. ہاں جی، اوجینیسس اکر ان گریفین فولیکل. یہاں پہ گریفین فولیکل کی جگہ میچور فولیکل بھی لکھا ہو سکتا ہے، لیکن کوئی بات نہیں، گریفین فولیکل از بیسٹ ہمارے پاس ہے کہ گریفین فولیکل میں اوجینیسس اکر ہوتی ہے. یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، آپ نے اس کو رٹ لینی ہے یہ لائن. دین نیکسٹ ایم سی کیوز ہے کہ جو سفلس ایک سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز ہے ہمارے پاس. سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز سفلس کوزڈ بائی ٹریپونیما پیلیڈم. یہ تو یو ایچ ایس کی موسٹ امپورٹنٹ لائن ہے کہ یو ایچ ایس کو یہ ٹاپک سفلس بہت سی زیادہ پسند ہے کہ سفلس کوزڈ بائی ٹریپونیما پیلیڈم. موسٹ امپورٹنٹ ایک اور دو لائنز بھی ایڈ کر، وہ میں نے یہاں پہ نہیں لکھی، وہ سب بچوں کو ویسے ہی آنی چاہیے کہ جیسے کہ ایڈز جو ہوتا ہے یہ وائرس کوز کرتا ہے، ریٹرو وائرس یہ بھی پتا ہونا چاہیے. جرمینل ہرپس جینیٹل ہرپس جو ہمارے پاس ہوتا ہے وہ ہمارے پاس ہرپس سمپلیکس ٹائپ 2 وائرس کوز کر رہا ہوتا ہے. اور سفلس کا تو پتہ ہی ہے، ٹریپونیما پیلیڈم ایکسپائروکیٹ بیکٹیریا جو ہوتا ہے وہ کوز کر رہا ہوتا ہے. اینڈ گنوریا ہمارے پاس ایک گرام پوزیٹو بیکٹیریم نیزیریا گنوریا ہمارے پاس کوز کر رہا ہوتا ہے گنوریا کو. تو یہ تھے ہمارے پاس ریپروڈکشن کے موسٹ امپورٹنٹ ریپیٹیڈ یا موسٹ امپورٹنٹ ٹیکسٹ بک لائنز، جن کو سم ٹائم بچے نگلیکٹ کر دیتے ہیں اور ہائی لائٹ کرنا بھول جاتے ہیں. لیکن میں نے آپ کی سہولت کے لیے، میں آپ کا بڑا بھائی ہونے کے ناطے میں نے آپ کی سہولت کے لیے ایک ہی جگہ تمام لائنز کو اکٹھا کر دیا. آئی ہوپ میں آپ کو اپنی بات سمجھانے میں کامیاب رہا ہوں گا. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کیجئے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اور اپنے دوستوں کے ساتھ ریپروڈکشن کے موسٹ امپورٹنٹ ریپیٹڈ بک لائنز یا موسٹ ریپیٹڈ ایم سی کیوز شیئر کرنا نہ بھولیے گا. خوش رہیں، خوش رہنے دیں. اللہ حافظ.